बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। बड़ा ही तकलीफ दे वाक़या है जो कि रिपोर्ट हुआ है फूलनगर से, जहां पर एक नौजवान लड़का जो है वो शादी के अरमान लिए इस दुनिया से चला गया और इस हाल में गया कि उसने तड़प तड़प कर अपनी माँ की गोद में जान दी। और सिर्फ इसी हाल में नहीं बल्कि उसके मुंह से खून निकल रहा था। डॉक्टर्स कहते हैं कि उसकी आंतें जो हैं वो बिल्कुल गल गई थी, सड़ी हुई आंतें, मुंह से निकलता हुआ खून। इस तमाम तर वाक़े के पीछे असल माजरा क्या था? इस लड़के ने मरने से पहले एक वीडियो बयान भी रिकॉर्ड कराया और अपनी माँ को असल हकीकत भी बताई। जब इसे जिन्ना हॉस्पिटल में लाया गया तो उस वक्त इस लड़के ने मरने से पहले एक बयान दिया। उस बयान को बाकायदा तौर पर रिकॉर्ड किया। उसने अपनी माँ को बताया कि किस तरह से धोखे से उसको मारा गया है। ये लड़का कौन था, इसके साथ ये सब कुछ क्यों हुआ? करने वाला कोई और नहीं बल्कि वो शख्स था जो उसकी मंगेतर का बाप था और मंगेतर का भाई था। जी हाँ, किसी गर्लफ्रेंड का बाप भाई नहीं बल्कि मंगेतर का, जहाँ पर इसकी शादी होनी थी। इसको ये झांसा और लालच दिया हुआ था कि तुम्हारी शादी हम अपनी बेटी से करेंगे। 6 साल से वो इस शख्स के साथ काम कर रहा था, ठेकेदारी का, कंस्ट्रक्शन का काम था। और ये लड़का जो है कंस्ट्रक्शन का काम इनके साथ सीख रहा था और दिन रात इनको काम कराता था। ये बाप और भाई इस लड़की के इनके साथ दिन रात काम करता था। जो कमाता था इनको दे देता था। अपनी माँ के पास कुछ रखता ही नहीं था क्योंकि ये यतीम था और इसकी बहन थी एक। ये दोनों यतीम बच्चे थे। तो इसने इन लोगों पर इतना एतबार किया कि अपने तमाम तर पैसे जो है उसने इस शख्स के पास, जो कि इसकी मंगेतर का बाप था, उसके पास रखवाए। ये दोनों बहन भाई जो है वो मेहनत मजदूरी करते थे। ये लड़का जो है ये दिन रात ठेकेदारी का काम इनके साथ करता था और ये लड़की जो है, इसकी बहन जो है वो सिलाई कढ़ाई का काम करती थी, लोगों के कपड़े सीती थी। और उसने भी अपने पैसे जो है अपने भाई के पास जमा कराने शुरू किए थे कि जब भी हम दोनों बहन भाइयों की शादी होगी तो ये हमारे काम आ जाएंगे, क्योंकि हमारा तो कोई बाप नहीं, तो ये सब कुछ हमें खुद ही करना है। तो ये लड़का जो है इन पर इतना ट्रस्ट करता था कि अपने तमाम तर पैसे जो है जाकर वो इस मंगेतर के बाप के पास रखवा देता था। इस शख्स ने इस लड़के को ये झांसा दिया था क्योंकि ये लड़का यतीम था और इसको कहा था कि मैं तुम्हारी अपनी बेटी से शादी कराऊंगा। इसके चचा बताते हैं कि शादी से अभी, बल्कि इस वाक़े से कुछ टाइम पहले ही वो कहता है कि इस लड़के ने 35,000 रुपये का मोबाइल खरीद कर अपनी मंगेतर को दिया था। इसके अलावा भी वो गाहे बगाहे अपने पैसों में से इन लोगों को चीज़ें खरीद खरीद कर देता था, इनको खुश करता था, इनको गिफ्ट्स देता था और इसके अलावा अपनी तमाम जमा पूंजी जो है इनके पास जमा कराता था क्योंकि इसको इन पर एतबार था। अब होता क्या है कि ये लड़का जो है, ये इसकी वालिदा कहती हैं कि अब कुछ अरसे बाद तुम्हारी शादी करनी है तो जाओ तुम पैसे ले आओ ताकि हम उन पैसों से सामान खरीदें। तुम्हारी बहन की भी शादी साथ ही करनी है, तुम्हारी भी शादी करनी है, तो ये पैसे जो है ये हमारे पास होंगे तो हम इससे शादी की तैयारी कर लेंगे। अब ये लड़का जो है ये ठेकेदार के पास जाता है और उसको जाकर कहता है कि मुझे पैसे चाहिए, शादी करनी है और उसके लिए तैयारियां करनी है। अब शादी भी इसी की बेटी से करनी थी, लेकिन चूंकि इस शख्स के जहन में फतूर था, ये इसे पैसे इसलिए नहीं दे रहा था कि कोई अपनी बेटी इस दर पे आएगा या इसके पैसे वापस करेगा, बल्कि वो पैसे खुद इस्तेमाल कर रहा था। अब जब इस लड़के ने 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा और बार-बार कहा कि हमें पैसों की अब ज़रूरत है, आप पैसे दें, और उसने पैसे इसको नहीं दिए। यहाँ पर ये ठेकेदार जो है अपने बेटे के साथ एक प्लान बनाता है और जब ये लड़का एक दिन फिर से इसके पास आता है और इसे कहता है कि आज हमने दुकान से जाके चीज़ें खरीदनी है क्योंकि मेरी बहन की शादी मुझसे पहले होनी है। तो ये नौजवान जो है इसे जब पैसे मांगता है तो वो इसे कहते हैं, अच्छा ठीक है, तुम्हें पैसे देते हैं, पहले बैठो, ज़रा खाना-शाना खा लेते हैं। आप सोच भी नहीं सकते कि उन्होंने इस नौजवान को मारने के लिए तरीका क्या इख्तियार किया। इसे जान छुड़ानी चाहिए ताकि पैसे ना देने पड़े। ये भी नहीं सोचा कि उनकी बेटी के लिए तो ये उसका सहाग था। आने वाले वक्त में उनकी बेटी की यहाँ शादी होनी थी। उन्होंने ये चीज़ भी नहीं सोची और इन्होंने इसको पहले खाना-शाना खिलाया और उसके बाद इसको शरबत पिलाया। जब शरबत पिलाया तो आप सोचिए कि किस कदर खौफनाक तरीके से इस लड़के को मारा कि उन्होंने इस शरबत में तेज़ाब मिला दिया। जब इस लड़के ने तेज़ाब वाला शरबत पिया तो ये वहाँ पर तड़पना शुरू हो गया, नीचे गिरा और इसने एड़ियाँ जो है ज़मीन पर रगड़ना शुरू कर दी। इसके मुंह से खून निकलना शुरू हो गया। ये ज़मीन पर तड़प रहा था और बुरी तरह से मचल रहा था, लेकिन इन लोगों ने ज़रा सा भी तरस न खाया और इसको उठाकर गली में फेंक कर आ गए। बाद में लोगों ने जब इस लड़के को इस हाल में वहाँ पर देखा तो उन्होंने फ़ौरन 1112 पे फ़ोन किया और वहाँ से एम्बुलेंस पहुँचती है और इसको लेकर हॉस्पिटल पहुँचते हैं, जिन्ना हॉस्पिटल। वहाँ पर ये नौजवान मरने से पहले एक वीडियो बयान जो है वो रिकॉर्ड कराता है। इसकी वालिदा जो है वहाँ हॉस्पिटल में ही मौजूद होती है, इसके घर वाले इसके करीब होते हैं, इसकी बहन जिसके भी अनकरीब शादी होनी थी ये भी वहाँ मौजूद होती है और ये नौजवान जो है मरने से पहले अपनी माँ के हाथों में जान देने से पहले एक बयान रिकॉर्ड कराता है और उसमें ये बताता है कि मेरे साथ इन लोगों ने क्या किया। उसने कहा कि इनको मत छोड़िएगा, इन्होंने मुझे अपने घर बुलाया और मुझे पानी में कुछ ऐसा पिलाया कि मेरी ये हालत हो गई। मैं तड़प रहा था इनके सामने, इन्होंने मुझे उठाकर गली में फेंक दिया। ये नौजवान जो है इसने अपनी वालिदा को और भी कुछ बातें बताई उस वक्त इसके पास बहुत मुख्तसर था। डॉक्टर्स कहते हैं कि इसकी आंतें गल गई थी, इसके मुँह से खून जारी था और ये बहुत तकलीफ़ में था।
لیکن یہ بے ہوش بھی ہوا بیچ میں، اور اس کے بعد یہ ہوش میں آیا، اور مرنے سے پہلے اس نے اپنا راز جو ہے تمام اپنی والدہ کے گوش گزار کیا۔ وہ والدہ جو کہتی ہیں کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے بچے کے ساتھ یہ سب کچھ کریں گے۔ اس کی بہن بھی بتاتی ہے کہ میرا بھائی تو بہت پیار کرنے والا تھا، وہ اس جگہ شادی کرنے کے لیے بہت خوش تھا، وہ چاہتا تھا کہ اپنی زندگی کو اچھے سے گزارے، لیکن ان لوگوں اس کی زندگی ہی اس سے چھین لی۔ اب اس نوجوان کے بارے میں اس کے جو چچا ہیں، تایا ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ یہ نوجوان جو ہے یہ کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ سیکھ رہا تھا، اور یہ چاہتا تھا کہ اپنی زندگی کو بہتر سے گزار سکے، کیونکہ یہ یتیم بچے تھے۔ ان کی والدہ جو ہے وہ بہت غریب تھی، لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اور کام کر کے جو پیسے وہ کماتی تھی اس سے انہوں نے اپنے بچوں کو تھوڑا بہت ہنر سکھایا۔ بیٹی کو سلائی کڑھائی کے اسکول میں ڈالا، اس کو سلائی کڑھائی سکھائی، اور جو بیٹا ہے اس کو انہوں نے اس کام پہ ڈالا کہ وہ کسی کے پاس ٹھیکیداری سیکھے۔ لیکن یہ ٹھیکیدار جو ہے یہ بہت ہی ایک کمینہ اور خود غرض انسان تھا، جس نے اس لڑکے کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا، اور وہ اس لڑکے کو یہ جھانسا دیتا رہا کہ تمہاری میں اپنی بیٹی سے شادی کروں گا۔ چونکہ یہ یتیم تھا اور اس کے ذہن میں یہ بٹھا دیا گیا تھا کہ تمہارا تو کوئی باپ نہیں، کوئی والی وارث نہیں، تو تم سے شادی کرے گا کون؟ جو ٹھیکیدار ہے اس کی بیٹی بتایا جاتا ہے کہ بڑی خوبصورت تھی، اور یہ لڑکا جو ہے یہ چاہتا تھا کہ یہاں پر میری شادی ہو جائے، اور جب ٹھیکیدار نے بھی اس کو یہ راستہ دکھایا کہ ہاں میں تمہاری ادھر شادی کر دوں گا، تو پھر یہ بڑا راضی اور خوش تھا اس بات پر۔ صرف یہی نہیں کہ وہ کمیٹی کے پیسے جو ہے ٹھیکیدار کے پاس جمع کراتا تھا، کیونکہ کمیٹی کے لیے اس کے ٹھیکیدار نے اس کو کہا کہ تم میرے پاس پیسے جمع کراتے جاؤ، ہمارے پاس کمیٹی ہے اور تمہاری باری جو ہے یہ کچھ عرصے کے بعد آئے گی۔ جب پوری کمیٹی جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے 5 لاکھ کی کمیٹی تھی، اور یہ کمیٹی جب پورا اپنا ٹائم مکمل کر چکی تھی تو وہ پیسے ملنے تھے، لیکن اس ٹھیکیدار نے کہا کہ مجھے ضرورت ہے تو میں تمہیں بعد میں دے دوں گا۔ وہ پیسے اس ٹھیکیدار نے اپنے کاموں میں استعمال کر لیے، اور اس لڑکے کو یہ آسرا تھا کہ چلو یہ میرا سسر ہی ہے ہونے والا، تو مجھے پیسے واپس مل جائیں گے۔ لیکن جب اب اس لڑکے کو ضرورت تھی اور اس کی ماں نے بار بار اس پہ زور ڈالا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یتیم بہن کی شادی تھی تو اس کے لیے پیسے چاہیے تھے، اب جب یہ اس کے پاس پہنچتا ہے اور پیسے مانگتا ہے تو یہاں پر اس ٹھیکیدار کو غصہ بھی آ جاتا ہے، اور وہ اس کی نیت بھی بدل جاتی ہے۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ غالباً وہ اپنی بیٹی کی شادی کہیں اور اب کرنا چاہتا تھا، کسی اور موٹی اسامی کو اس نے ڈھونڈ لیا تھا، اور اب اس کا مطلب جو ہے وہ پورا ہو چکا تھا، اور اب وہ اس سے جان چھڑانا چاہتا تھا، اور جان چھڑانے کے لیے اس نے اس نوجوان کو اس بے دردی سے مارا، اپنے بیٹے کو ساتھ ملا کر اس کو پانی کے اندر تیزاب ڈال کر، شربت کے اندر تیزاب ڈال کر اسے پلایا، اور اس کے بعد اس کو یوں تڑپتا ہوا وہاں پر پھینک کر یہ وہاں سے غائب ہو جاتا ہے۔ بڑے افسوسناک واقعہ پیش آیا، اور اب سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ اس کی والدہ جو ہے، جو کہ بیوہ ہے، اور وہ کوشش کر رہی ہیں کہ بیٹے کی FIR جو ہے وہ کروائی جائے، اور پولیس جو ہے کبھی ان کو کسی خرچے میں کبھی کسی خرچے میں ڈال رہی ہے۔ مظلوم کی دادرسی نہیں ہوتی ہے، اور اسی طرح سے انصاف جو ہے وہ بھٹکتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے۔ بہت ہی تکلیف دہ کہانی تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ کسی پر اتنا اعتبار نہ کرے، اور کسی کے پاس اس طرح سے اعتبار میں اتنا سب کچھ نہ اپنا رکھوا دے۔ انجام جو ہے آپ دیکھ ہی رہے، یہ استاد تھا اور اس نے اپنے شاگرد کو جس ظلم کے ساتھ مارا، اس خون ناحق کا جو ہے بدلہ جو ہے وہ ملنا چاہیے۔ اس کی والدہ جو ہے وہ انصاف کا تقاضا کرتی ہیں، اور اس کی بہن جو ہے وہ رو رو کر کہتی ہے کہ ایک ہی تو میرا بھائی تھا، اور یہ ظلم جو ہم پر ہوا اس کا جواب کون دے گا۔ میں نے کہا آپ کے ساتھ یہ واقعہ شیئر کرتی ہوں۔ مزید جو تفصیلات اس کیس میں آئیں گی سامنے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔